9 लाख भेड़ियों ने करबला में असगर को नहीं छोड़ा, उन्होंने सज्जाद को कत्ल क्यों नहीं किया? मैं खामोश हो जाता हूं, मजमे में किसी के पास कोई जवाब है तो लाए। जिन्होंने असगर को कत्ल कर दिया, उन्होंने सज्जाद को कत्ल क्यों नहीं किया? क्या वो अहमियत सज्जाद से वाकिफ नहीं थे? क्या उन्हें खबर नहीं थी कि ये अगला इमाम है? क्या उन्हें ये खबर नहीं थी ये हुकूमत के लिए सबसे ज्यादा मुश्किल ये पैदा करेगा? 2 इमामतें खैमे में थी, एक सज्जाद एक बाकिर, दोनों तक 9 लाख हाथ क्यों नहीं पहुंचे? जवाब लेके आइएगा, जवाब जरूर सोचिएगा, ताकि आपको अली की बेटी की ताकत का अंदाजा। और वो दोनों इमाम लड़ भी नहीं रहे। ये भी नहीं है कि अगर सज्जाद, आप क्यों आपको ये बातें किताबों से पढ़ाई जाती है, खुदारा देखने का जाविया तब्दील कीजिएगा। आपको ये बताया जाता है बीमार थे और बिस्तरे बीमारी से उठ के नहीं आ सके, सिर्फ सज्जाद को करबला में खैमे में लिटाया इसलिए कि कोई ये ना सहे कि अली का बेटा इतना लड़ने के मूड में था कि 9 लाख डर गए और भाग गए। सज्जाद तो खामोश लेटे हुए थे, तलवार भी हाथ में नहीं उठाई। जिसके हाथ में तलवार भी नहीं, उससे कत्ल क्यों नहीं किया गया? अब मैं जवाब शुरू करने लगा हूं और आपकी समातों को हदिया करने लगा। वो कत्ल करना चाहते थे, कोई कत्ल होने नहीं दे रहा था। वो चाहते थे कि सज्जाद कत्ल हो, वो चाहते थे कि बाकिर कत्ल हो, लेकिन कोई कत्ल होने नहीं दे रहा था। कैसे नहीं होने दे रहा था मैं भी बताता हूं। ये जो आपको जाकिर बता दे कि शाम में गरीबा खैमों में हमला हुआ, ये क्यों हमला हुआ था? ये सज्जाद को कत्ल करने के लिए हुआ था। ये सज्जाद को खैमे में जाके कत्ल करना चाहते थे। अली की बेटी की ताकत क्या थी? और यहां मैं एक जुमला जरूर कहूं, कभी भी अली की बेटी के लिए लफ्ज़ बहादुर इस्तेमाल ना करना कि अली की बहादुर बेटी, नहीं। अली फरमाते बहादुरी मर्दानगी का जेवर है। बहादुरी औरत की खामी है, खूबी नहीं। बहादुरी मर्द का जेवर है, औरत का नहीं है। अली की बेटी के लिए बहादुर लफ्ज़ इस्तेमाल ना करना, शुजा थी। अब इतना पढ़ा लिखा मजमा है, कोई मुझ पे सवाल करे कि मानी एक है लफ्ज तो है, नहीं, मानी जुदा जुदा है। खतरों से खेलना बहादुरी है, खतरों को ललकारना शुजाअत है। आई हुई मुसीबत से लड़ना बहादुरी है, मुसीबत को बुला के खत्म करना इसे शुजाअत कहते हैं। मजमे में से एक बंदा हो लेकिन सदर का हक अदा करे, मैं दुआ करूंगी, अभी बीबी ने कहा बद दुआ करूंगी। किताबें कहती है मस्जिद नबवी की दीवारें उठनी शुरू हो गई, इतनी ऊंची हो गई दीवारें कि नीचे से घोड़ा सवार गुजर सकता था। लोगों ने हालात देखे, इन्होंने जल्दी जल्दी अली को आजाद कर दिया कि ज़हरा बद्दुआ करने लगी है, ज़हरा बद्दुआ करने लगी है। बीबी फातिमा ने कहा था कि मैं बद्दुआ करूंगी। शाम गरीबा अली की बेटी ने कहा अगर किसी ने भी सज्जाद की तरफ हाथ बढ़ाया मैं क़यामत बर्पा कर दूंगी। जुर्रत है किसी में, आओ कत्ल करो। 9 लाख देख रहे थे, कभी इस अंदाज में भी सुनना अली की बेटी को। 9 लाख देख रहे थे। बीबी सज्जाद को पुश्त पे लाद के लाई। बीबी का जुर्रत है, आओ कत्ल करो। 9 लाख ने ज़ैनब को रास्ता दिया, दरमियान से 2 हुज्जतों को लेकर निकली, करबला की रेत पे खड़ी होकर यजीद तूने क्या समझा था तू हुसैन से बैत ले लेगा? अगले 2 इमाम लेके तेरे घर आ रही हो, अगर जुर्रत है इनसे बैत मांग के दिखा। तू क्या समझता था कि तू बैत ले लेगा? कभी इस अंदाज में पहले आलिया सुनी हो तो बेशक चुप रहना। अगर तू चाहता है कि तू बैत करवाएगा तो मैं लेके आ रही हूं, इनसे बैत लेके देख। बीबी सज्जाद और बाकर को लेके करबला से चली। अब बीबी का हदफ क्या था?
بی بی قاتل کے گھر جا رہی تھی. میں نے پہلے کہا کبھی اس انداز سے سننا. یہ جو رستے میں شہر بند کیے جا رہے تھے، پتھروں کی بارش کی جا رہی تھی، یہ سب کچھ کیوں تھا؟ یزید سہم رہا تھا علی کی بیٹی میرے شہر نہ آئے. یہ نہ سمجھیے گا کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کہ بی بی کربلا سے مدینہ پلٹنا چاہتی تھی اور یہ زبردستی شام لے آئے. بی بی مدینے سے چلی تو ہدف شام تھا، اور شام فتح کرنا کوئی آسان نہیں تھا. یہ نبیوں سے بھی فتح نہیں ہوا. فتوحات محمد مجھے پوری دنیا میں نظر آ رہی ہیں. شام نبی سے بھی فتح نہیں ہوا، علی سے بھی فتح نہیں ہوا. شام کی چال بازیوں کی وجہ سے علی تخت حکومت مدینے سے اٹھا کے کوفے لے آئے تھے. کوفہ میں حکومت قائم کرنے کے باوجود شام سے چلاکیاں ختم نہیں ہوئی، اور علی جیسے بصیرت والے امیر المومنین کو کوفے کی مسجد میں ایک قاتل کے ہاتھوں قتل ہونا پڑ گیا شام کی چلاکیوں کی وجہ سے. شام کی چلاکیوں نے اتنا بے بس کر دیا پورے نظام کو کہ حسن جیسے امام کو امن کا معاہدہ لکھنا پڑ گیا. شام کی چال بازیوں نے مدینے سے حسین کو بلا کے جنگل میں قتل کر دیا. شام 3 امامتوں کو اپنے اپنے دور میں خاموش کروا رہا تھا. علی کی بیٹی نے کہا تو کیا سمجھا ہے شام کا راج ہمیشہ رہے گا؟ بی بی کربلا سے چلی. بی بی نے کہا میں شام آ رہی ہوں، اب میں تم میں طاقت ہے تو تو ہمیں ختم کر کے دکھا. اس نے شہر کے دروازے بند کروائے تھے خوف کی وجہ سے. اس نے چھتوں پہ عورتیں بتائی تھی ڈر کی وجہ سے. اس نے بدماش اکٹھے کیے تھے. علی کی بیٹی نہ پہنچے. بی بی گزرتی جا رہی تھی. بی بی یزیدیت کے سروں پہ پاؤں رکھ کے چلتی جا رہی تھی. پتل ختم ہوتے جا رہے تھے، شہر گزرتے جا رہے تھے، لیکن علی کی بیٹی کے عزم میں کمی نہیں آ رہی تھی. بی بی چلتی چلتی یہ سب سے پہلا جلوس جو حسین کے حق میں نکالا تھا یہ علی کی بیٹی نے نکالا تھا. اور یزید کی کوشش تھی یہ جلوس رک جائے، یہ جلوس نہ پہنچے. یہی وجہ ہے کہ آج تک جب بھی حسین کا جلوس نکلتا ہے تو ہر دور کا یزیدی کہتا ہے اس سے آگے نہیں جائے گا، یہاں سے آگے نہیں بڑھے گا، یہاں سے جلوس کا روٹ بدل دو. بی بی چلتی چلتی ہر طاقت ہر رکاوٹ کو عبور کرتی کرتی شام شہر میں داخل ہو چکی تھی. یزیدیت سہمنا شروع ہو گئی. یزید پہلا قدم یزید کے دربار میں لگا. او ہندا کا بیٹا نظریں اٹھا، دیکھ زہرا کی بیٹی آئی.